Assalamu alaikum everyone. So today we will be talking about the English portion of MDCAT. English portion वो portion होता है कि जो कि सबसे short weightage वाला portion होता है और most neglected portion होता है. मतलब हम लोग फिज़िक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ये तो अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं, लेकिन इंग्लिश पोर्शन को हम लोग छोड़ देते हैं और अपनी गट फीलिंग्स की बेस पर उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं. In today's video, I'll be talking about 10 resources you can use for acing the English portion of your MDCAT. सबसे पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं इंग्लिश में कितने MCQs होते हैं और उनका वेटेज कितना होता है. तो इंग्लिश में अबाउट 15 to 20 MCQs होते हैं और अब लास्ट 2-3 ईयर्स से हमारे पास लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट भी ऐड हो रहा है बीच में, तो लॉजिकल रीजनिंग के भी 5 to 6 MCQs होते हैं. तो इन दिस वीडियो आई विल टॉक अबाउट सम हाई यील्ड रिसोर्सेज यू कैन यूज़ फॉर एसिंग योर इंग्लिश प्रिपरेशन. तो लेट्स स्टार्ट द. फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास लिटरेचर होना चाहिए, मतलब आपके पास कोई रिटन मटेरियल जिसके थ्रू आप तैयारी करेंगे, या कोई बुक. मतलब काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि हम कौन सी बुक यूज़ करें, कौन सा कंटेंट यूज़ करें. तो आई वुड सजेस्ट केमिकल ग्रामर फॉर इट. केमिकल ग्रामर इज़ अ रियली गुड बुक. कॉम्पैक्ट फॉर्म में, प्रिसाइज फॉर्म में है वो, और डॉक्टर सलमान वहीद की लिखी हुई है. सो इट्स अ वेरी नाइस बुक. इफ़ यू वांट टू प्रिपेयर फॉर इंग्लिश, डू यूज़ दैट बुक. जिनके पास फिजिकली वो बुक अवेलेबल नहीं है, आई विल शेयर द PDF लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड टेक इट फ्रॉम देयर. दूसरी चीज़ जो कि इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं और आप एक होम लर्नर हैं या फिर आप FSC लेवल पर हैं, कोई एकेडमी ज्वाइन नहीं कर रहे, तो यूट्यूब लेक्चर्स आर मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज जो कि आपको हेल्प कर सकते हैं किसी भी चीज़ को सीखने के लिए, स्पेशली इंग्लिश पोर्शन में. तो उसमें आई हैव सम चैनल्स जिनको मैंने खुद भी देखा था, और ड्यूरिंग माई फर्स्ट ईयर व्हेन आई वाज सजेस्टिंग पीपल अबाउट इंग्लिश प्रिपरेशन, तो मैं फिर उनको चेक करता था पहले एंड देन आई यूज्ड टू सजेस्ट पीपल. तो उसमें सबसे पहला चैनल जो है आपके पास दैट इज़ डियर सर. उसमें कुछ इंग्लिश ग्रामर की चीज़ें हैं, वो आप सर्च आउट कर सकते हैं. नसीर अब्बास के लेक्चर्स हैं, यूट्यूब पर कुछ लेक्चर्स अवेलेबल हैं, जो अवेलेबल हैं आप उनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं. तीसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आपको जो संडे टेस्ट्स होते हैं वो लाजमी लेने हैं, और उसके बाद जो डिस्कशंस होती हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है. बिकॉज़ टेस्ट में सिर्फ वही वाले MCQs दिए जाते हैं कि जो कि आपके फाइनल टेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा हाई यील्ड होते हैं. फिर उसके बाद जब टेस्ट डिस्कशंस होती हैं तो उसमें उन MCQs की एक्सप्लेनेशन और उनमें जो जो रूल्स यूज़ किए हुए होते हैं उनके बारे में बताते हैं. तो वंस यू मास्टर दोज रूल्स जो कि कॉमनली रिपीट हो रहे हैं या कॉमनली पेपर्स में आ रहे हैं, पास पेपर्स में आ रहे हैं या संडे टेस्ट में आ रहे हैं, तो उनको अगर आप अच्छे से कर लें, उनकी एक्सप्लेनेशन को समझ लें, जो कि संडे टेस्ट के बाद टेस्ट डिस्कशन में वो लोग डिस्कस करते हैं, तो आपको काफ़ी हद तक चीज़ें आ जाती हैं. तो मैंने भी अपना 60-70-80% इन्हीं टेस्ट डिस्कशंस में इंग्लिश का सीखा था. बिकॉज क्योंकि मैक्सिमम आपकी जो गेन पावर है या गेन है वो इन्हीं के थ्रू होता है. क्योंकि आप लेक्चर जितने भी लेते रहें, जब तक आप उनको कॉन्साइज होकर ना सुने, समझ नहीं आती. तो टेस्ट डिस्कशंस को लाजमी लें, स्पेशली इंग्लिश की. जो जो नई चीज़ें आपको सीखने को मिलती हैं, देखने को मिलती हैं, उनको अपने पास नोट डाउन करें, उनको रिवाइज़ करें, और इस तरीके से आप काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर कर लेंगे. पास्ट पेपर रिव्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है. अब अपने ईटा के जो TMU के जो पास्ट पेपर्स होते हैं, लास्ट 5 ईयर्स के पास्ट पेपर्स देखें, यू विल गेट एन आइडिया कि वोकैबुलरी किस तरह की आती है, यू विल गेट एन आइडिया कि ग्रामर के क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं. तो पास्ट पेपर्स को लाजमी देखना है, पास्ट पेपर्स को सॉल्व करें, और जो पास्ट पेपर्स में क्वेश्चंस आते हैं उनको मैक्सिमम प्रैक्टिस करें, और उनमें जो जो ट्रिक्स यूज़ हो रही हैं उनको सीखें, और उन ग्रामर के रूल्स पास्ट पेपर के क्वेश्चन में यूज़ होते हैं उनको देखें. तो आपको एक रफ आइडिया हो जाता है कि आपके पेपर्स में क्वेश्चन किस तरह आएंगे. तो पास्ट पेपर्स आर रियली इंपॉर्टेंट. पेपर क्वेश्चंस आर मस्ट, नेवर लीव देम अप. उनको लाजमी सॉल्व करें. और मैनी पीपल आस्क मी अबाउट द MCQ प्रैक्टिस बुक्स कौन सी यूज़ करें. तो आई वुड सजेस्ट कि आप लोग किप्स की प्रैक्टिस बुक यूज़ कर लें. ऑल्दो इट इज़ अ बिट टफ, लेकिन यह है कि क्वालिटी टेक्स्ट बुक चाहिए या क्वालिटी प्रैक्टिस बुक चाहिए, तो किप्स इज़ वन ऑफ द गुड ऑप्शन. उसके अलावा स्टार्स की भी अवेलेबल होती हैं, लाइक इफ़ यू आर इन पेशावर, तो यहाँ पर जो अकेडमीज़ हैं QCA है, एक्सेट्रा MM है, तो उनकी भी बुक्स अवेलेबल होती हैं. लेकिन किप्स इज़ रियली गुड. थोड़ी सी टफ है बट यू शुड ट्राई दैट. उसके अलावा डिफरेंट वेबसाइट्स के LMS अवेलेबल होते हैं. फॉर एग्जांपल किप्स का LMS है, वहाँ पे किप्स के टीचर्स की वीडियोज़ हैं. यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा किप्स की वीडियोज़ अवेलेबल होती हैं. आई रिमेंबर व्हेन आई वाज इन द लास्ट फेज ऑफ माई प्रिपरेशन, तो आई यूज्ड टू सर्च आउट, और यूट्यूब पर मुझे काफ़ी किप्स की, स्टार्स की, स्टेप्स की वीडियोस मिल जाती थी. और चीज़ जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि यूट्यूब पे आपके पास नसीर अब्बास के लेक्चर्स भी अवेलेबल होंगे, स्टेप्स के भी होंगे, किप्स के भी होंगे. उसके अलावा
LMS ہوتی ہیں. اگر آپ کو فری سے کہیں سے LMS مل رہا ہے یا ویری اکنامیکل پرائس میں کہیں سے LMS مل رہا ہے تو وہاں پر ویڈیوز اویلیبل ہوتی ہیں. یو کین ڈو دیٹ. تو وہاں پر بھی اس کے تھرو بھی آپ کافی چیزیں سیکھ سکتے ہیں. آئی ریممبر وین آئی یوز ٹو پریپیئر تو یوٹیوب پر اسٹیپس کی کچھ ویڈیوز اویلیبل تھیں آن ایکٹیو پیسو وائس. تو آئی یوز ٹو ٹیک دوز لیکچرز آل دو آئی ہیڈ کپس LMS. لیکن کپس کی ویڈیوز جو ہیں کہ کافی زیادہ لینتھی ہوتی ہیں. تو جو چیز آپ کو بور کر رہی ہے جسٹ ڈونٹ ڈو دیٹ اور ڈونٹ ویسٹ ٹو مچ ٹائم آن دیٹ. فار ایگزامپل کپس کی ایک ویڈیو جو تھی وہ ایک گھنٹے کی ہوتی تھی اور ایک رول اس میں صرف سمجھاتے تھے. تو آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. جسٹ ٹرائی ٹو ڈو میکسیمم ان منیمم ٹائم. تو اس طرح کی ویڈیوز دیکھیں یا اس طرح کے لیکچرز دیکھیں جہاں پر آپ کو منیمم ٹائم میں میکسیمم چیز سیکھنے کو مل جائے. انگلش کی تیاری کرتے ہوئے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنے کورس آؤٹ لائن کے بارے میں پتہ ہو. لائک یو ہیو ٹو پریپیئر اونلی 15 to 20 MCQs اور اس کے لیے آپ کے پاس کورس آؤٹ لائن ہونی چاہیے. تو کورس آؤٹ لائن میں وہی چیزیں آپ نے کرنی ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہیں, کامنلی ریپیٹ ہوتی ہیں. کورس آؤٹ لائن کسی بھی بک کی اٹھا کر دیکھیں, کسی بھی گرامر بک کی اٹھا کر دیکھیں تو اس میں 30-40 ٹاپکس لکھے ہوئے ہوں گے اور ان میں سے آئی ایشور یو کہ 20 ٹاپکس جو ہوں گے ان کا آپ کے ٹیسٹ سے کوئی ریلیشن ہوگا ہی نہیں ہے, ان سے کوئی MCQ آپ کے ٹیسٹ میں آئے گا ہی نہیں. اور اگر آیا بھی تو منیمم اور میکسیمم ایک MCQ آئے گا, اس سے زیادہ نہیں آئے گا. تو ٹرائی ٹو ڈو دوز ٹاپکس جو کہ بہت زیادہ ہائی ییلڈ ہیں اور امپورٹنٹ ہیں. بیکاز یہ ہے کہ انگلش کو اپنے امپورٹنس دینی ہے لیکن اتنی امپورٹنس بھی نہیں دینی کہ وہ ڈومینیٹ کر جائے دوسرے سبجیکٹس پر اور دوسرے سبجیکٹس کو ٹائم ہی نہ ملے. تو انگلش کو اس کے پروپورشن کے حساب سے ٹائم دیں آپ لوگ اور وہی ٹاپکس کرنے ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہیں. انگلش میں کورس کو اسپلٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. لائک میں آپ کو ابھی بھی فنگر ٹپس پہ گنوا سکتا ہوں کہ میں نے کون کون سے ٹاپکس کیے تھے اور کون کون سے ٹاپکس ہائی ییلڈ ہوتے ہیں. اس میں سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ آ جاتا ہے, اس میں نریشنز آ جاتے ہیں, اس میں وائسز آ جاتے ہیں, اس میں کنڈیشنلز آ جاتے ہیں, اس میں گرامر سے ریلیٹڈ پارٹس آف اسپیچ ہیں, پریپوزیشنز ہیں, انجیکشنز ہیں, بیسک رولز ہیں جو کہ گرامر رولز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ایڈجیکٹیو ہے, ایڈورب ہے اور ڈفرینٹ پارٹس آف اسپیچ مطلب جتنے بھی ان سے ریلیٹڈ رولز ہیں, ایڈجیکٹیوز کے رولز ہیں, ناؤنس کے رولز ہیں, یہ ساری چیزیں آپ کو آنی چاہیے اور امپورٹنٹ ہیں یہ چیزیں. اس کے علاوہ ووکیبلری جو ہے اس کے لیے آپ پاس پیپر کی ووکیبلریز دیکھ لیں اور کوئی جو آپ کو اکیڈمی اگر آپ جا رہے ہیں تو وہاں پہ جو امپورٹنٹ ووکیبلری ہے اس کو دیکھ لیں. بیکاز اٹ از ناٹ پاسبل فار یو ٹو ڈو دا انٹائر ووکیبلری 500-1000 ورڈس ان اے لمیٹیڈ ٹائم. اگر آپ کے پاس 2 مہینے کا ٹائم ہے تو اس میں آپ ادر ٹائم ووکیبلری کو نہیں دے سکتے. اور ووکیبلری کے لیے ایک میرا آپ کو ایڈوائس ہے کہ اگر آپ کرنا بھی چاہ رہے ہیں تو اس کو ساتھ ساتھ لے کر چلیں. لائک تھوڑی تھوڑی ووکیبلری روز کریں تاکہ آپ کے لیے ایٹ دا اینڈ برڈن نہ ہو ووکیبلری کے سلسلے میں. تو اس طرح اگر آپ انگلش کی پریپریشن کریں گے اسپلٹ کر کے ٹاپکس میں تو آپ کے لیے کافی زیادہ ایزی ہو جائے گا. اچھا, ایک اور غلطی یہ ہے کہ انگلش کی جب آپ پریپریشن کر رہے ہوتے ہیں تو آئی ووڈ ناٹ سجیسٹ کہ آپ کسی ایک ٹیچر پر اسٹک کریں یا کسی ایک اکیڈمی پر اسٹک کریں. بیکاز انگلش میں ڈفرینٹ کافی ڈائیورس ٹاپکس ہیں اور کوئی ایک ٹاپک کوئی ایک ٹیچر اچھے سے سمجھا رہا ہوگا, کوئی دوسرا ٹاپک دوسرا ٹیچر اچھے سے سمجھا رہا ہوگا. تو ٹرائی ٹو ڈو ٹاپکس ایز پر یور انڈرسٹینڈنگ. فار ایگزامپل اگر آپ کو کسی انگلش ٹیچر کی سمجھ آ رہی ہے کسی ایک ٹاپک پر تو ضروری نہیں ہے کہ دوسرا ٹاپک بھی آپ کو وہ اچھے سے سمجھا سکے. یا آپ کو کپس یا LMS کے ٹیچر کی سمجھ آ رہی ہے کسی ایک ٹاپک پر, فار ایگزامپل وائسز پر, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ اگر آپ نریشنس کے آپ کو تیاری کروا رہا ہے یا نریشنس آپ اس کے لیکچر لے رہے ہیں تو آپ کو اس کی بھی سمجھ آ جائے گی. تو انگلش میں آپ کو تھوڑا سا ڈائیورس جانا پڑتا ہے ٹو گین میکسیمم تھنگس. تو جب بھی آپ تیاری کریں تو اٹس اوکے ٹو روم آل اراؤنڈ کہ آپ کو کوئی بھی چیز کہیں سے بھی ملتی ہے آپ اس کو گین کرنے کی میکسیمم کوشش کریں. لاجیکل ریزننگ کا پارٹ وہ ہے کہ جس کو موسٹلی لوگ نگلیکٹ کر دیتے ہیں اور وہ مطلب کہتے ہیں کہ ہم اینڈ ٹائم پر جائیں گے اور اس کو سالو کر لیں گے. تو لاجیکل ریزننگ از لٹل بٹ اباؤٹ پریکٹس, لٹل بٹ از اباؤٹ نالج اینڈ لٹل بٹ اٹ از اباؤٹ کہ آپ کی مائنڈ شارپنیس کتنی ہے. تو تینوں چیزوں کو آپ نے کور کرنا ہے. سب سے پہلے اگر آپ کو انفارمیشن چاہیے تو آئی ریممبر آئی یوز ٹو واچ سم ویڈیوز آف نیئر پیئر. اس کے علاوہ آئی ہیڈ سم ویڈیوز فرام مائی کپس LMS, تو اس کے لیے آپ وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ انگلش کے لیے لاجیکل ریزننگ کپس کی بہت زبردست ہے. یو کین پریکٹس دیٹ ٹو پریکٹس یور تھنگس. اور تیسرا یہ ہے کہ پاس پیپرز ہوں یا جو بھی ہوں ان کو پریکٹس ایک دفعہ لازمی کر لیں تاکہ آپ تھوڑا سا شارپن ہو جائیں لاجیکل ریزننگ میں. سو آئی تھنک دیٹس آل فرام مائی سائڈ. آئی ہوپ آپ کو میکسیمم چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی اور جو چیزیں سمجھ نہیں بھی آئیں تو وی ول ٹرائی ٹو کور دیٹ بیفور یور MD CAT ایگزام.